अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हुरैन फातिमा और आप देख रहे हैं सवेरा टीवी न्यूज चैनल। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं सवाबी से। सवेरा टीवी चैनल के नुमाइंदा फुरकान अहमद नियाजी की रिपोर्ट के मुताबिक ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम 10 BTAP वाइल्ड लाइफ कंपाउंड के तहत मर्दान वाइल्ड लाइफ डिवीज़न के ज़ेर तमाम यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी में आलमी योम दलदली इलाके वर्ल्ड वेटलैंड्स डे के मौके पर एक आगाही तकरीब मुनक्कद की गई। तकरीब का मकसद दलदली इलाकों वेटलैंड्स की अहमियत, इनके तहफ़्फ़ुज़ और पायदार इंतज़ामात के हवाले से शऊर उजागर करना था। तकरीब का इनकाद वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट मर्दान ने शोबा ज़वालजी यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी और वुमेन यूनिवर्सिटी सवाबी के इश्तराक से किया। इस साल आलमी योम दलदली इलाकों का मौजू वेटलैंड्स और रवायती इलम सकाफ़ती विरसे का जश्न था। दोनों जामियात के तलबा तालिबात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब का बाकायदा आगाज़ लेक्चरार ज़वालजी यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी मिस्टर फवाद अजीज़ के इस्तकबाल या ख़ताब से हुआ, जिसमें इन्होंने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों, उस्ताज़ा, वाइल्ड लाइफ अफसरान और तलबा को खुश आमदीद कहा और नौजवान नस्ल में माहौलियाती शऊर उजागर करने के लिए इस तरह की तकरीबात को नहायत अहम करार दिया। इस मौके पर DFO वाइल्ड लाइफ मर्दान ने एक जामिया प्रेजेंटेशन दी, जिसमें दलदली इलाकों की माहौलियाती अहमियत, हथियाती तनवा में इनके किरदार और वेटलैंड्स के तहफ़्फ़ुज़ में वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट की काविशों पर रोशनी डाली। इन्होंने तलबा पर जोर दिया कि वो माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ में फ़ाल किरदार अदा करें। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी आदिल खान तहसील नाज़म छोटा लाहौर ने ख़ताब करते हुए दलदली इलाकों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमती अदारों, तालीमी अदारों और मुकामी कम्यूनिटी के बाहमी इश्तराक की ज़रूरत पर जोर दिया। दीगर मुकर्ररीन में वुमेन यूनिवर्सिटी सवाबी के लेक्चरार मोहतरमा तंजीला, यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी के लेक्चरार्स फवाद अजीज़, एहसन खान और प्रोस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी फयाज शामिल थे, जिन्होंने तालीमी अदारों, तहकीक और तलबा की शमूलियत को माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए नागुज़ेर करार दिया। तकरीब के दौरान यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी के अहाते में एक आगाही वॉक भी मुनक्कद की गई, जिसकी क़यादत DFO वाइल्ड लाइफ मर्दान ने की। वॉक में वाइल्ड लाइफ स्टाफ, यूनिवर्सिटी ऑफ सवाबी और वुमेन यूनिवर्सिटी सवाबी के तलबा तालिबात ने शिरकत की। वॉक का मकसद दलदली इलाकों की माहौलियाती अहमियत के हवाले से अवामी शऊर उजागर करना था। इख्तितामी कलमात में DF और वाइल्ड लाइफ मर्दान करामत शाह ने कहा कि दलदली इलाकों का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी नहीं, बल्कि पूरी सोसाइटी की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। इन्होंने तालीम, आगाही और पायदार इक़दामात की अहमियत पर जोर दिया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू भी की गई, जिसमें तकरीब का मकसद और नताइज से आगाह किया गया। एक लख्त गिरा है तो जड़े तक निकल आई, एक लख्त गिरा है तो जड़े तक निकल आई, वो पैर जो किसी आंधी में भी हिलते नहीं देखा। चूँकि हमारा ताल्लुक इस शजर और इस शजर पे बसने वाले जानदार माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेके मल्टीसेलुलर तक, क्योंकि हमारा ताल्लुक प्रोड्यूस मेरी अल्मा मेटर है। यहाँ से मैंने 2014-16 बैच में अपना MSc किया है और फिर अभी हायर स्टडीज़ मैंने दूसरी यूनिवर्सिटी से की है। यहाँ पे ये पोस्ट आपका सेशन जो है बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहा, बहुत ही फ्रूटफुल था। और जिस तरह अभी सर ने क्वेश्चन पूछा कि रामसर वर्ड जो है दैट वाज अनफेमिलियर टू हिम, तो सेम वाज माय एक्सपीरियंस। वाइल्ड लाइफ की बहुत सारी चीज़ें जो है वो मेरे लिए लास्ट सेमेस्टर तक अनफेमिलियर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच फुरकान, आपका और आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने एक अहम मौजू को ज़ेर बहस लाया। वेटलैंड यानी अगर इसका हम लफ्ज़ी तर्जुमा करें वेटलैंड यानी गीली ज़मीन, जितनी भी आबगाह है तो उसको कलेक्टिवली हम वेटलैंड का नाम दे सकते हैं। वेटलैंड का जो आलमी दिन है ये पूरी दुनिया में 2 फरवरी को मनाया जाता है और इसका बुनियादी मकसद यही होता है कि हम अपने आबगाहों का तहफ़्फ़ुज़ करें और आने वाले नस्लों के लिए इस विरसे को इस कंडीशन में और इसका इस्तेमाल इस तरह पायदार हो ताकि आने वाली नस्ल इससे फ़ायदा हासिल करे। कुर्रे अर्ज़ पर अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़
قدرتی وسائل پیدا کیے ہیں تاکہ انسان اس سے فلاح و بہبود حاصل کرے۔ اب یہ ہم انسانوں پہ منحصر ہے کہ اس کا استعمال کس طرح کرے۔ اگر یہ استعمال دانشمندانہ ہو، یعنی سسٹینیبل یوز ہو، اور اس میں سسٹینیبلٹی ہو، تو یہ ہماری ایک قدرتی ورثہ بھی ہے اور آنے والی نسلوں کی امانت ہے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جس طرح کے خطرات لاحق ہے کلائمیٹ چینج کے علاوہ جو انتھروپوجینک فیکٹر ہے، یعنی ایکسیسو یوز آف الیکٹرک کرنٹ، کیمیکل یوز فار فشنگ پرپز، اس کے علاوہ ڈائنامائٹ اور دوسرے پولوشنس، جس سے ہمارے ویٹ لینڈ کو خطرات لاحق ہے۔ مردان وائلڈ لائف ڈویژن میں ایک پروجیکٹ اس وقت آن گوئنگ ہے جس کا نام ہے 10 ٹیپ وائلڈ لائف کمپوننٹ، اور اس میں جو سیلیبریشن آف انوائرمنٹل ڈیز ہے یہ اس کی ایک کڑی ہے۔ تو انشاءاللہ اس پروجیکٹ میں ہم مزید جو ایکٹیویٹیز ہے، جس میں ایک یہ بھی ہے ویٹ لینڈ ڈے جو آج ہم نے منایا ود کولیبریشن آف یونیورسٹی آف سوابی اینڈ وومن یونیورسٹی سوابی۔ تو اس سلسلے میں پبلک سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آئیے مل کر آبی حیات کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کرے اور ایک شہری ہونے کا ثبوت ادا کرے۔ اس میں اسٹوڈنٹ کا رول بھی بہت اہم ہے، کیونکہ یہ اویئرنیس اور ایجوکیشن میں ان کا ایک اہم رول ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ لوکل ایڈمنسٹریشن اور پولیٹیکل فگر سے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالے اور ہمارے ساتھ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر اس کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کرے۔ بہت شکریہ، ونس اگین تھینک یو سو مچ فار پی ٹی وی نیوز ڈسٹرکٹ سوابی۔ Assalamu alaikum. My name is Abu Talha Khan from the semester 7 zoology department ہے میرا۔ آج ہم نے ویٹ لینڈ کا ڈن بنایا اور ہم نے اس کی سگنیفیکنس پہچانی، اس کی امپورٹنس رہے گی کہ اس کے کیا رول ہے اس معاشرے میں، اور بینگ اے اسٹوڈنٹ ہمارا یہی رول ہوگا کہ ہم اس کی اویئرنیس پیدا کریں کہ اس کی امپورٹنس کتنی ہے، یہ ہمارے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے، یہ ہمارے انوائرمنٹ میں کتنا کردار ادا کر رہا ہے۔ اور جو ڈی ایف او صاحب ہے اس کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے یونیورسٹی میں آئے اور ورلڈ ویٹ لینڈ ڈے وہاں بھی منایا۔ تھینک یو سر سو مچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ذکا اللہ ہے، مردان وائلڈ لائف ڈویژن سے میرا تعلق ہے، اور چونکہ ویٹ لینڈ ڈے ہم لوگ منا رہے تھے تو اس کی بہت امپورٹنس ہے ہمارے لیے، اور فیلڈ میں کچھ مسئلے ہیں ہمارے لیے، اور اس کے اقدام کے لیے ہم مکمل ڈیوٹی کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آگے بھی اپنا ڈیوٹی اچھی طریقے سے انجام کریں گے۔ بہت عزیز یونیورسٹی آف سوابی آج جو ہے وہ ورلڈ ویٹ لینڈس کے حوالے سے عالمی دن جو ہے وہ منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے یونیورسٹی آف سوابی اور وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کولیبریشن میں ہم آج جو ہے وہ ورلڈ ویٹ لینڈس ڈے کو منا رہے ہیں۔ اس میں بہت اچھا سیشن ہوا اور اسٹوڈنٹس جو ہے اس کو ویٹ لینڈس کے بارے میں بہت انفارمیشن مل گیا۔ اس کے لیے جو اس میں جو ریسرچ کی اپارچونیٹیز ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ڈفرینٹ اسپیشیز پہ جو ہے وہ کام کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ بہت نالج مل گیا، اور انشاءاللہ ہم وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کر اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ فردر اس پہ ریسرچ کروائیں گے انشاءاللہ اس میں اپارچونیٹی ملے گی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آج ایک اہم میسج بھی جو ہے وہ تھرو اسٹوڈنٹس جو ہے وہ لوکل کمیونٹیز کو بھی دینا چاہ رہے تھے کہ آپ بھی جو ہے وہ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ادر گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ مل کر ان ویٹ لینڈس کے تحفظ کے لیے میرا نام تنزیلہ ہے، یونیورسٹی سوابی میں میں لیکچرر ہوں۔ یہاں پہ سوابی یونیورسٹی کی طرف سے اور مردان وائلڈ لائف ڈویژن کی طرف سے سیشن ارینج کیا گیا تھا ویٹ لینڈ کنزرویشن کے لیے۔ بہت ہی فروٹفل سیشن تھا، اور یہاں پہ ہم نے ویٹ لینڈ کنزرویشن اور اس کی امپورٹنس کس طرح یہ ایز اے ہیبیٹاٹ پرووائڈ کرتا ہے، یا اس کی جو باقی سروسز اور پروڈکٹس ہے وہ ہم نے اٹینڈ کر نہیں کرنی ہے، جس میں فشر آتے ہیں، اسپیشلی آپ ان دنوں دیکھیں لوگ جاتے ہیں جنریٹر پر جو کرنٹس پہ، یہ کتنی عجیب قسم کی بات ہے، یا مائننگ جس طرح بلاسٹ کرتے ہیں جس میں بچے ہوتے ہیں پھر وہ ہم آرام کرتے ہیں۔ تو اس کا جو اصل مقصد ہے ویسے تھی نمائندے کی حیثیت ہے، عوامی نمائندے کی حیثیت سے، اور فشریز ڈپارٹمنٹ اور ورلڈ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یہ میسج میں عوام میں دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے عوام میں یہ میسج اور اویئرنیس پہنچانی ہے کہ ہم نے یہ ذاتی آب حیات کے ساتھ نہیں کرنی ہے، چاہے وہ پرندے ہو، چاہے وہ مچھلی ہو، ہم شکار کے لیے چلے جائیں، کیونکہ یہ ہم جو ہے نا اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اپنے حیات کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور یہ گناہ بھی ہے۔
तो मैं एक दफ़ा फिर डिपार्टमेंट का पूरे वर्ल्ड जो वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने यहाँ पे हमें इनवाइट किया था और हमें भी जो है यहाँ पे प्रेजेंटेशन का मौका दिया। थैंक यू सो मच। बाखबर रहिए हर जगह हर वक्त बर वक्त। अभी सवेरा न्यूज का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात यकीन के साथ।